फरमाते हैं कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, कह दीजिए क्या बराबर हो सकते हैं वो लोग जो इल्म रखते हैं और वो जो इल्म नहीं रखते? बराबर नहीं है, अल्लाह की निगाह में बराबर नहीं है, अमल करने के एतबार से बराबर नहीं है, नतीजे और अंजाम के लिहाज से बराबर नहीं है, जन्नत में उनके दर्जे बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। सीखते जाएं, ज्यादा हासिल करें, ज्यादा सीखें ताकि दर्जे बुलंद होते चले जाएं। फिर ये कि इल्म की बदौलत अल्लाह ताला की मारिफत और अल्लाह ताला की खशियत हासिल होती है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से तो उसके बंदों में से सिर्फ इल्म वाले ही डरते हैं। अल्लाह ताला की सही इबादत करने के लिए, सही तरीके पर काम करने के लिए इल्म की जरूरत है। इल्म क्यों हासिल करें? ताकि पूरी बसीरत के साथ अल्लाह की इबादत कर सकें, पूरी बसीरत के साथ हम लोगों को दीन की दावत दे सकें। क्योंकि जो शख्स इल्म के बगैर अल्लाह की इबादत करता है वो ऐसे ही है जैसे कोई सहरा में बगैर डायरेक्शन के सफर कर रहा हो। तो हर शख्स के लिए जरूरी है कि इल्म हासिल करे, और फिर जिसको इल्म हासिल करने का रास्ता मिल जाता है, उसको असबाब मुहैया हो जाते हैं, उसको उस्ताद मिल जाता है, उसको प्लेटफॉर्म मिल जाता है, तो ये समझे कि अल्लाह ताला की तरफ से भलाई का इरादा हो गया है। मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, जिसके साथ अल्लाह भलाई चाहता है उसको दीन की समझ दे देता है, उसके लिए ये रास्ते आसान कर देता है, ये रास्ते हमवार कर देता है। इल्म की बदौलत इंसान जहालत और गुमराही के अंधेरों से निकलकर रोशनी की तरफ आ जाता है। व युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर बिइज़्निही व यहदीहिम इला सिरातिम मुस्तकीम। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ऐसे लोगों को जो अल्लाह की रजा के ऊपर चले और रोशन वाज़ेह किताब की पैरवी करें, उनको अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ ले आता है। और फिर याद रखिए कि इल्म के बगैर अमल गुमराही होती है, क्योंकि आपको रास्ता ही नहीं पता, आपको पता नहीं करना क्या है, क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, पता ही नहीं है, और आप कर रहे हैं जब आपका दिल चाहता है, जो दिल चाहता है, जब दिल चाहता है नमाज पढ़ लेते हैं, जैसे दिल चाहता है आप पढ़ लेते हैं। आप तो अपनी ख्वाहिश की पैरवी कर रहे हैं, आप अल्लाह ताला का हुक्म थोड़ी मान रहे हैं। नाम आपने उसका नमाज रखा हुआ है, लेकिन आपका तरीका ही सही नहीं है, आपको आता ही नहीं है, आपको मतलब ही नहीं पता कि ये क्या कह रहा हूं मैं अल्लाह ताला के सामने, तो फिर आप किस तरह की नमाज पढ़ रहे हैं, क्या नमाज पढ़ रहे हैं? तो आप याद रखिए कि कुरान मजीद में पनाह मांगी गई है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह में दाल्लीन में शामिल ना करना। ये दाल्लीन कौन है? जिनके पास इल्म भी नहीं है, अमल भी नहीं है, या इल्म के बगैर अमल करने वाले, बगैर इल्म के अमल करने वाले, गलत रास्तों पे चलने वाले, थकने वाले, भटके हुए लोग, भटके हुए लोग। हर नमाज में हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें उनमें शामिल ना करना कि जो भटके हुए हैं, जो इल्म हासिल नहीं करते और इल्म हासिल करने का कोई शौक भी नहीं है उनको, और उसकी जरूरत भी महसूस नहीं करते। तो जो शख्स काम कर रहा है इबादत का, मेहनत भी बहुत कर रहा है, थक रहा है, मगर इल्म कुछ नहीं कि ठीक कर रहा है या गलत, तो वो ऐसे रास्ते पे चल रहा है जो अल्लाह का रास्ता नहीं है। बाय चांस हो भी सकता है, लेकिन ज्यादा इम्कान है कि वो कुछ और ही कर रहा है। तो सही और गलत की पहचान के लिए, जायज और नाजायज की पहचान के लिए, हक और बातिल के फर्क के लिए इल्म की जरूरत है। इल्म जिंदगी है। एक जिंदगी जिस्म की जिंदगी होती है और एक जिंदगी दिल की जिंदगी होती है, रूह की जिंदगी होती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल की दावत कबूल कर लो जब वो तुम्हें उस चीज की दावत दें जो तुम्हें जिंदगी बख्शती है, जिससे तुम्हें जिंदगी हासिल होती है। इमाम इब्न क़य्यिम कहते हैं अल्लाह सुब्हानहु तआला ने दिलों के लिए इल्म को ऐसे बनाया है जैसे जमीन के लिए बारिश बनाई है। तो जिस तरह जमीन की जिंदगी बारिश के बगैर नहीं, इसी तरह दिल की जिंदगी इल्म के बगैर नहीं होती। दिल मुर्दा रहता है, हाँ इल्म की रोशनी आती है तो वो जिंदा होना शुरू हो जाता है। इल्म की बदौलत ही इंसान गुनाहों से बच सकता है, क्योंकि इल्म से इंसान के अंदर अल्लाह का डर पैदा होता है। फिर आप देखें, इल्म के जरिए ही इंसान शैतान के हरबों से बच सकता है कि वो किधर से आ रहा है, वो कैसे मुझे गुमराह कर रहा है। इल्म की बदौलत रिश्तों में खूबसूरती पैदा हो जाती है, इल्म की वजह से घरों में बरकत आती है, आपस का प्यार मोहब्बत बढ़ जाता है। अबू हुरैरा कहा करते थे, कुरान पढ़ने की वजह से घर अपने रहने वालों के लिए खुला हो जाता है, कुशादा हो जाता है, चाहे वो छोटा सा अपार्टमेंट ही क्यों ना हो। उसमें फरिश्ते हाजिर होते हैं, शैतान उस घर को छोड़ देते हैं,
اس کی خیر و برکت بڑھ جاتی ہے، اور قرآن نہ پڑھنے کی وجہ سے گھر اپنے رہنے والوں کے لیے تنگ ہو جاتا ہے۔ بڑے بڑے مینشنز بھی دل گھٹتا ہے، ان میں دل گھبراتا ہے، دل لگتا ہی نہیں، کوئی چیز پسند ہی نہیں آتی، فرشتے اس کو چھوڑ دیتے ہیں، شیطان اس میں بسیرا کر لیتے ہیں، اس کی خیر و برکت کم ہو جاتی ہے۔ تو آپ سوچئے کہ ہم گھروں میں کتنا قرآن پڑھتے ہیں، ہمارے بچے کتنا پڑھتے ہیں، ہمارے ہسبینڈ، باقی رشتے، اور ہم مل بیٹھ کے کتنا قرآن پڑھتے ہیں۔ کتنی ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے گھروں کو قرآن سے آباد کریں، صرف انفرادی طور پر نہیں، اجتماعی طور پر بھی، مل جل کر بھی۔ علم کی بدولت رحمت اور سکینت اترتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، اس کی باہم تعلیم میں مصروف ہوتے ہیں، ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں۔ ایسی مجالس کا ذکر اوپر کی مجالس میں ہوتا ہے کہ دنیا کے فلاں فلاں حصے میں فلاں فلاں لوگ، فلاں فلاں نام کے لوگ اکٹھے بیٹھ کر اللہ کو یاد کر رہے ہیں، دین سیکھ رہے ہیں۔ حصول علم کی وجہ سے انسان کو رزق ملتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 2 بھائی تھے، ان میں سے ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا، علم حاصل کرتا، دوسرا محنت مزدوری کرتا، کام پہ جاتا۔ محنت مزدوری کرنے والے نے اپنے بھائی کی شکایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی کہ یہ میرا بھائی کچھ بھی نہیں کرتا، میری مدد نہیں کرتا، اور یہ روز پڑھنے لکھنے چلا جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا، شاید تمہیں اسی کی وجہ سے رزق دیا جا رہا ہو، تم جو اس پہ خرچ کر رہے ہو نا، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جو دے رہا ہے وہ اس کی وجہ سے دے رہا ہے۔ لیکن عام طور پر ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جب تک دنیا کے لیے نہیں بھاگیں گے اور سارے بچے دنیا میں نہیں لگیں گے، اس وقت تک کام نہیں چلے گا۔ ٹھیک ہے، کچھ دنیا میں جائیں اور کچھ دین میں لگیں، اور جو دنیا والے ہیں وہ دین والوں کی مدد کریں، ان کا خیال رکھیں۔ ابن القیم کہتے ہیں، علم سے محبت کرنا خوش نصیبی کی علامتوں میں سے ہے۔ خوش قسمت ہے وہ انسان جو علم سے محبت رکھتا ہے، اور علم سے نفرت کرنا بدبختی کی علامتوں میں سے۔ بدقسمت ہے وہ انسان جو علم کے سیکھنے سکھانے کو بیکار کا کام سمجھتا ہے۔ آخرت کی تیاری کے لیے بھی علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقوہ، اللہ سے ڈرتے رہو اور یہ جان لو کہ تم اس سے ملنے والے۔ اور وہ ملاقات کیسی ہوگی؟ اور قیامت کے دن سوال ہوگا کہ علم کتنا حاصل کیا اور پھر اس پر عمل کیا کیا، علم حاصل کیا یا نہیں کیا، کیا تو کیا کیا، اور پھر اس پر عمل کیا کیا۔ اور جنت کی طرف جانے کے لیے بھی علم چاہیے۔ من سلک طریقا یلتمس بہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ، جو شخص علم کا راستہ اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دے گا۔ اور بے شک حدیث کے الفاظ ہیں، بے شک فرشتے طالب علم کے لیے، طالب علم کی رضا کے لیے اپنے پر بچھاتے، یعنی اس کو راضی کرنے کے لیے، اس کو خوش کرنے کے لیے۔ یہ چیزیں آج ہمیں نظر نہیں آ رہی، کل قیامت کے دن نظر آئیں گی کہ کس طرح فرشتے مجلسوں کو ڈھانپتے تھے، اور کس طرح فرشتے وہ ویلکم کرتے تھے، اور کس طرح وہ سکینت اتارتے تھے، اور یہ ساری چیزیں کل اللہ تعالیٰ آپ کو دکھائے گا۔ یاد رکھیے، علم کی ضرورت تو کھانے پینے سے بھی زیادہ ہے۔ امام احمد کہتے تھے، لوگوں کو کھانے پینے سے بھی زیادہ علم کی ضرورت ہے، کیونکہ آدمی کو کھانے پینے کی دن میں 1 یا 2 دفعہ ضرورت پیش آتی ہے، کام چل جاتا ہے۔ آج کل رمضان ہے نا، 2 دفعہ بھی کھا لے تو کافی ہو جاتا ہے، جبکہ اسے علم کی ضرورت اتنی دفعہ پیش آتی ہے جتنی اس کی سانسوں کی تعداد ہے۔ ہر وقت اس کو ضرورت، کیونکہ ہر وقت ہم نے کوئی نہ کوئی ڈیسیژن لینا ہوتا ہے، یہ کام کریں یا نہ کریں، یہ کریں یا وہ کریں، کیا چیز رہنمائی کرتی ہے۔ علم ایک ٹارچ کی طرح آپ کو روشنی دکھاتا ہے، راستہ دکھاتا ہے، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، وہاں نہیں جانا۔ دنیا ڈارک ہے، آپ کے اپنے پاس ٹارچ ہونی چاہیے، علم کی ٹارچ، جس سے آپ دیکھ سکیں کہ میں صحیح راستے پہ جا رہا ہوں یا نہیں جا رہا۔